अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैर आफियत से होंगे। आज हम जिस मुल्क की सैर करने जा रहे हैं इसे द लैंड ऑफ पीकॉक कहा जाता है, यानी मोरों की सरजमीन। नाजरीन, आपने एक शेर तो ज़रूर सुना होगा कि उजड़ गया वो बाग जिसके लाखों माली थे, सिकंदर जब दुनिया से चला तो दोनों हाथ खाली थे। जी हाँ, आज हम सिकंदर आजम की सरजमीन की सैर करने जा रहे हैं। आज की वीडियो इंतहाई इंटरेस्टिंग है। बेशक ये मुल्क बहुत ज्यादा मशहूर नहीं है, लेकिन इंतहाई खूबसूरत और देखने से ताल्लुक रखता है। तो आज हम सैर करने जा रहे हैं मकदोनिया की। वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारा सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चले वीडियो का आगाज करते हैं। मकदोनिया, जिसे ऑफिशियली तौर पर रिपब्लिक ऑफ नॉर्थ मैकेडोनिया कहा जाता है, और ये एक लैंड लॉक्ड मुल्क है, यानी इसे किसी भी जानिब से समुंदर नहीं लगता। ये मशरकी यूरोप का एक खूबसूरत और नामालूम सा मुल्क है। मोहतरम नाज़रीन, अलेक्जेंडर, जिसे सिकंदर आजम कहते हैं, ये मकदोनिया के बादशाह फिलिप दोम का बेटा था। अलेक्जेंडर को अरस्तु जैसा उस्ताद मिला जो अपने वक्त का अजीम और ज़हीन तरीन इंसान माना जाता था। इसके अलावा इसके बाप फिलिप्स ने इसे जिस्मानी तौर पर भी काफी मजबूत बनाया। महल से दूर एक खास मकाम पर इसे भेज दिया और उस वक्त के तमाम वो लोग जो घुड़सवारी, नेजाबाजी, तलवारबाजी और कुश्ती में उस्ताद माने जाते थे, इन सबको सिकंदर आजम की तरबियत पर लगा दिया और अरस्तु इसकी ज़हनी तरबियत पर लग गया। अलेक्जेंडर अपने वालिद फिलिप दोम की वफात के बाद मुल्क का बादशाह बना। अलेक्जेंडर के बाप ने दुनिया को फतह करने का सोचा, जिसे अलेक्जेंडर ने पूरा करने का ठान लिया। अलेक्जेंडर ने उन तमाम लोगों को कत्ल करवा दिया जिनसे उसे किसी भी किस्म का नुकसान पहुंच सकता था। 334 कबले मसीह में सिकंदर 35,000 फौजियों के साथ मकदोनिया से निकला। इस फौज में 30,000 सवार और 5,000 पैदल सिपाही थे। इन सिपाहियों के पास 16 फुट लंबे नेज़े थे। ये एक इंतहाई मजबूत फौज का दस्ता था। सिकंदर आजम ने सबसे पहले यूनान को फतह किया, इसके बाद तुर्की दाखिल हुआ, फिर ईरान के बादशाह को शिकस्त दी, फिर इसने यरूशलेम बाबल का रुख किया और फिर मिस्र पहुंचा। मिस्र में इसने एक अजीम शहर की बुनियाद रखी जिसका नाम सिकंदरिया रखा। ये एक कदीम शहर है जो आज भी मिस्र के अजीम शहरों में शुमार होता है। फिर सिकंदर आजम हिंदुस्तान की तरफ आया और हिंदुस्तान के सुल्तान पोर्स ने जंग लड़ी और अपने अजीज घोड़े की याद में फालिया शहर की बुनियाद रखी। मकरान से होता हुआ वापसी का सफर शुरू किया। सिकंदर आजम की ख्वाहिश थी कि वो आधी दुनिया को फतह करके मकदोनिया में दाखिल हो। अभी ये रास्ते में ही था कि इसे टाइफाइड हो गया। आखिरकार 33 साल उम्र में इस इंसान ने बीमारी के आलम में इस दुनिया से वफात पाई। एक रिवायत के मुताबिक इसे जहर दिया गया। ये जहर इसे ईरानी शहजादी रुखसाना ने दिया था। सिकंदर आजम ने ईरान की फतह के बाद इस ईरानी शहजादी से शादी कर ली थी, जिसने मौका मिलते ही इस इंसान को जहर देकर मार डाला था। मोहतरम नाज़रीन, ये मशरकी यूरोप का एक खूबसूरत और नामालूम सा मुल्क है। इसकी जमीनी सरहदें शुमाल मगरिब में कोसोवो, शुमाल में सर्बिया, मशरिक में बल्गारिया, जनूब में यूनान और मगरिब में अल्बानिया से मिलती हैं। मकदोनिया का कुल रकबा 25,713 मुरब्बा किलोमीटर है। रकबे के एतबार से दुनिया के 145वें नंबर पर आता है। मकदोनिया का दारुल हुकूमत स्कोपचे है, जो मुल्क का अजीम तरीन और सबसे बड़ा शहर है। ये शहर इंतहाई खूबसूरत है। टूरिस्ट हज़रात इस शहर का विजिट करने जरूर आते हैं। ये मुल्क का सियासी, सकाफती, इक्तिसादी और इल्मी मरकज है। इस शहर का कुल रकबा 571.40 मुरब्बा किलोमीटर है और इस शहर की कुल आबादी 5,26,502 लोगों पर मुश्तमिल है, यानी यहाँ 1 किलोमीटर के अंदर 1400 लोग आबाद हैं। नाजरीन, मकदोनिया की 2 ऑफिशियल जुबानें हैं, नंबर 1 मैकेडोनियन और नंबर 2 अल्बानियन। इनके अलावा तुर्किश, रोमानी, सर्बियन, बोस्नियन और आरोमानी जुबानें बोली जाती हैं। मैकेडोनिया में आपको बेशुमार जगहों पर सिकंदर आजम के मुजस्समे देखने को मिलेंगे और यहाँ के लोग इस इंसान पर फख्र भी करते हैं और आज दिन तक इसकी बहादुरी और शुजाअत की इज्जत भी करते हैं। मकदोनिया की कुल आबादी 18,36,713 लोगों पर मुश्तमिल है, यानी यहाँ 1 किलोमीटर के अंदर 80.1 लोग आबाद हैं। आबादी के लिहाज से ये मुल्क दुनिया के 122वें नंबर पर आता है। मकदोनिया में बेशुमार खूबसूरत आबशारें, दरिया, नदी नाले और कुदरती चश्मे भी मौजूद हैं। मकदोनिया के कुल रकबे के 1.9% हिस्से पर पानी मौजूद है। मुल्क की 65% आबादी शहरों में मुकीम है और बाकी 35% लोग देहाती इलाकों में रिहाइश पजीर हैं। मकदोनिया इतना खूबसूरत मुल्क है कि हर साल पूरी दुनिया से 2 करोड़ से ज्यादा लोग यहाँ का विजिट करने के लिए आते हैं। यहाँ के लोग इखलाकन बहुत अच्छे हैं, गैर मुल्की सियाहों से बढ़ चढ़ कर ताउन करते हैं और यहाँ के लोगों में इंग्लिश जुबान आम बोली जाती है। गैर मुल्की सयाहों को बिल्कुल भी मुश्किल पेश नहीं आती। मकदोनिया में शादियाँ इंतहाई
دھوم دھام سے کی جاتی ہیں جو اپنے مذہب کو مد نظر رکھ کر کی جاتی ہیں۔ زیادہ تر نئے جوڑے یعنی دلہن سفید فراک پہنتی ہے اور دلہا 3 پیس پینٹ کوٹ۔ یہاں بھی لڑکا لڑکی شادی سے پہلے ریلیشن میں رہتے ہیں، اس کے بعد شادی کا سوچتے ہیں۔ لڑکا شادی والے دن لڑکی کا چرچ میں انتظار کرتا ہے، لڑکی تیار ہو کر چرچ آتی ہے، لڑکی کا والد لڑکی کو چرچ میں لے کر جاتا ہے اور سٹیج کے پاس لڑکا لڑکی کا ہاتھ پکڑ کر سٹیج پر چڑھاتا ہے۔ پادری دونوں کے درمیان میرج ایگریمنٹ کرتا ہے، نیا جوڑا ایک دوسرے کو رنگ پہناتا ہے، سب لوگ نئے جوڑے کو مبارکباد دیتے ہیں، دلہا دلہن کو لے کر گاڑی میں بیٹھتا ہے، باقی کے تمام پروگرام میرج ہال میں ہوتے ہیں، سب لوگ خوب رقص کرتے ہیں، بہترین کھانوں کا اہتمام ہوتا ہے، نئے جوڑے کو تحفے تحائف دیے جاتے ہیں۔ میکڈونیا کی اگر ڈارک سائڈ دیکھی جائے تو یہاں فحاشی بہت عام ہے۔ یورپی ملک ہونے کی وجہ سے ماحول انتہائی اوپن ہے، یہاں کی نائٹ لائف بالکل لندن نائٹ لائف جیسی ہے۔ ساری رات لڑکیاں فحش ڈریسز میں شکار کی تلاش میں گھومتی ہیں، ڈانسنگ کلبز اپنے عروج پر ہوتے ہیں، شراب کھلے عام چلتی ہے، گناہوں کے اڈے سارا سال سرگرم رہتے ہیں۔ میکڈونیا کی کل آبادی کا 58.4% حصہ میکڈونین لوگوں پر مشتمل ہے، 24.3% البانین، 3.9% ترک، 2.5% رومانی، 1.3% سربز، 0.9% بوسنین، 0.5% آرومانی، 7.2% ایسے لوگ جنہوں نے ابھی تک اپنا ڈیٹا درج نہیں کروایا اور باقی 1% لوگ دوسری قوموں سے تعلق رکھتے ہیں۔ محترم ناظرین، میکڈونیا کو نارتھ میسڈونیا بھی کہا جاتا ہے۔ دراصل گریس کے ایک صوبے کا نام میسڈونیا رکھ دیا گیا، پھر اس ملک نے مجبوراً اپنا نام نارتھ میسڈونیا رکھ لیا۔ یہاں کے لوگ انتہائی نرم مزاج اور خوش اخلاق ہیں۔ اس ملک نے 8 سپتمبر 1991 میں یوگوسلاویا سے آزادی حاصل کی۔ میکڈونیا سن 2000 سے ٹیکنالوجی میں یورپ کے بے شمار ملکوں سے آگے ہے۔ یہ دنیا کا پہلا ملک تھا جس میں وائرلیس انٹرنیٹ کنیکشن پورے ملک میں فراہم کیا۔ یہ لوگ ٹیکنالوجی کے کیڑے ہیں۔ ایک رپورٹ کے مطابق آنے والے 5 سالوں بعد یہ ملک دنیا کا فاسٹ ترین ملکوں کی لسٹ میں شامل ہو جائے گا۔ میکڈونیا میں ایک ایسی جگہ بھی موجود ہے جسے یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج کا حصہ بنایا گیا، اسے اورہڈ کا نام دیا گیا۔ یہ جگہ جدید ٹیکنالوجی اور قدرتی خوبصورتی دونوں کا گڑھ مانی جاتی ہے۔ دنیا کی سب سے مشہور جھیلوں میں سے ایک جھیل میکڈونیا میں بھی موجود ہے جسے لیک اورہڈ کہا جاتا ہے، جس میں 400 سے زائد جاندار پائے جاتے ہیں۔ محترم ناظرین، نارتھ میکڈونیا کو دی لینڈ آف پیکاک اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ کو یہاں تقریباً ہر دوسرے گھر میں مور ملیں گے۔ پارکوں میں، کھلی جگہوں پر، ہر طرف لوگ انہیں شوق سے پالتے ہیں اور یہ ملک کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتے ہیں۔ میکڈونیا کی کرنسی میکڈونین دینار ہے۔ میکڈونیا کی معیشت کا دار و مدار ایگریکلچر پر منحصر ہے۔ میکڈونیا میں سب سے زیادہ تمباکو کو کاشت کیا جاتا ہے۔ یہ فصل اتنے بڑے پیمانے پر کاشت ہوتی ہے کہ اسے دوسرے ملکوں میں بھی ایکسپورٹ کیا جاتا ہے۔ سب سے زیادہ تمباکو امریکہ کو ایکسپورٹ کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ چاول، گندم، مکئی اور بے شمار سبزیاں دوسرے ملکوں کو ایکسپورٹ ہوتی ہیں۔ تمباکو کے بعد یہاں سب سے زیادہ سیب کے باغات ہیں جو دوسرے ملکوں کو بھی ایکسپورٹ کیے جاتے ہیں۔ پورے ملک میں روڈز کا بہترین جال موجود ہے۔ یہاں کی بس ٹرانس یورپ میں ایک اعلیٰ معیار رکھتی ہے۔ ٹیکسی کارز کا نظام بھی موجود ہے۔ یہاں کا ٹرین سسٹم دنیا کا VIP سسٹم کہلاتا ہے۔ ٹرین ہمسائے ممالکوں میں بھی داخل ہوتی ہے۔ لاتعداد سیاح بذریعہ ٹرین ہی یہاں سفر کرتے ہیں۔ میکڈونیا کا کالنگ کوڈ +389 ہے اور انٹرنیٹ ڈومین نیم .mk ہے۔ سبزیوں میں یہاں کے لوگ بند گوبھی بہت پسند کرتے ہیں۔ میکڈونیا کے لوگوں میں ڈانس کرنا اور پینٹنگ کرنا بہت عام ہے۔ تقریباً یہاں کا ہر شہری لڑکی ہو یا لڑکا ڈانس ضرور جانتے ہیں۔ میکڈونیا کا سالانہ GDP 44.055 بلین ڈالر ہے اور یہاں کی فیکس آمدنی $21,391 ہے۔ محترم ناظرین، میکڈونیا کا قومی مذہب کرسچن ہے جو کل آبادی کا 60.4% ہے۔ 46.1% ایسٹرن کرسچن اور باقی 14.3% دوسرے کرسچن شامل ہیں۔ ان 60.4% کے علاوہ 32.2% اسلام، 0.1% کا کوئی مذہب نہیں، 7.2% ایسے لوگ جن کا ریکارڈ ابھی موجود نہیں ہے اور باقی 0.1% لوگ دوسرے مذہبوں سے تعلق رکھتے ہیں۔ میکڈونیا مضبوط معیشت کے حوالے سے دنیا کے 130ویں نمبر پر آتا ہے۔ مضبوط فیکس آمدنی کے لحاظ سے 75ویں نمبر پر آتا ہے۔ ملک میں تعلیم کا نظام انتہائی زبردست ہے۔ یہاں تعلیم کی شرح 98% ہے۔ میکڈونیا میں میڈیکل کا شعبہ بھی انتہائی زبردست ہے۔ مہنگے علاجات انشورنس کی بنیاد پر بالکل نہ ہونے کے برابر فیسز ادا کر کے کروائے جاتے ہیں۔ میکڈونیا کے لوگ انتہائی خوشحال ہیں، حتیٰ کہ بہت سے لوگ میکڈونیا میں کام کے سلسلے میں جاتے ہیں۔ ملک مضبوط ہے اور خوشحال ہے۔ میکڈونیا میں خوبصورتی بہت زیادہ ہے۔
میکڈونین لڑکیاں انتہائی خوبصورت ہیں، سلم سمارٹ ہوتی ہیں اور ان کا باڈی فگر بھی انتہائی خوبصورت ہوتا ہے۔ تو محترم ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری میکڈونیا کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ و ناصر، خدا حافظ۔